अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पहले जी आते ही दो सरप्राइज काजी फायज ईसा साहब की जानब से पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट को दिए गए। अब पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट की जानब से एक तगड़ा सरप्राइज काजी फायज ईसा को दिया गया है। खान से जी डील नहीं हो रही, खान नहीं मान रहा, ताकतवर हलकों से लेकर सबकी नींदें उड़ी हुई हैं। खान का क्या करें, खान को किधर लेके जाएं, मसाइल नहीं हल हो रहे, खान मान नहीं रहा। और जो लोग कहते हैं ना खान डील करना चाहता है, खान की मजबूरी है डील करना इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट की मजबूरी है, डील करना इस वक्त नवाज शरीफ की मजबूरी है। भला उस शख्स को डील की क्या मजबूरी हो सकती है जो जेल के अंदर कहता है कि मुझे सहूलियात ना दी जाएं, मैं अटक जेल के अंदर ही मुतमिन हूं, मैं ठीक हूं, यहां पे मैं एडजस्ट हो गया हूं, मुझे कोई वजीर आजम का प्रोटोकॉल साबित वजीर आजम वाला नहीं चाहिए, मैं यहां पे ठीक हूं। भला उस शख्स को डील की क्या जरूरत हो सकती है कि जिस शख्स के साथ पाकिस्तान की 80-90% यूथ खड़ी हो, और पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त 60% वोट बैंक है वो यूथ का है, और 90% से अबव जो है जो पॉपुलेशन यूथ की वो खान के साथ खड़ी हुई है। और अगर उसके पास कोई भी उम्मीदवार ना हो, वो कोई भी कॉल दे दे, लोग उसके कहने पर बाइकआउट कर देंगे इलेक्शन का, लोग उसके कहने पर जिसको ना भी कोई जानता हुआ उसको भी इलेक्शन जितवा देंगे। और ये इंसार अब्बासी से लेकर सारे सहाफी कह चुकी हैं कि खान अगर जेल में भी हुआ ना तो फिर भी इंजीनियरिंग करना और खान से इलेक्शन जीतना आसान काम नहीं होगा, बल्कि इम्पॉसिबल है, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो इस वक्त बंद गली के अंदर कौन है? एस्टैब्लिशमेंट है। यही वजह है कि आजकल जो मुसाहलतकार हैं मोहम्मद अली दुरानी, जो कि एस्टैब्लिशमेंट से पहले भी मिलते रहे हैं, शहबाज शरीफ की दफा भी, नवाज शरीफ की दफा भी, और अभी खान की दफा भी पीटीआई से भी मिल रहे हैं, और एस्टैब्लिशमेंट के साथ ही जाहिर है वो बंदे ही एस्टैब्लिशमेंट के हैं। तो उन्होंने कहा कि अगर मेरी खान से मुलाकात हो जाए, अगर मेरी खान से मुलाकात हो जाए, मैं खान के पैरों से लिपट जाऊं, मैं खान के घुटनों में पड़ जाऊं और कहूं कि अब बस कर दो खान, अब बस कर दो, बहुत हो गया यार, इतना ना लड़ो, इतना ना लड़ो, इस तरह डटकर ना खड़े हो जाओ, बस कर दो। अब तुम्हें वो सारे कह रहे हैं कि बस कर दो, मजीद नहीं, तुम जीत गए हो, तुमने अपना वजूद साबित कर दिया है, तुम्हें सियासी तौर पे माइनस नहीं किया जा सकता, तुम्हें कोई एस्टैब्लिशमेंट माइनस नहीं कर सकती जब तक पाकिस्तानी अवाम ना चाहे, बस कर दो। तो ताकतवर हलकों की और ताकतवर हलकों के जो कासद हैं उनकी तो हजूर बस हो चुकी है, कहते हैं पांव पड़ जाएंगे, पांव पड़ जाएंगे। और उधर से बाऊजी हैं, उनके बारे में आज सैयद खुर्शीद शाह जो पीपल्स पार्टी वाले हैं उन्होंने कहा कि मियां साहब की अभी भी वापसी मुश्किल है, अभी भी उनकी वापसी खतरे में है, एन वक्त पर भी मियां साहब बीमार पड़ सकते हैं, एन वक्त पर भी जो वापसी है उसको ब्रेकें लग सकती हैं। मियां साहब ये मत समझें कि वो बड़े स्मूथली आ जाएंगे, एन वक्त पर भी उन्हें सरप्राइज मिल सकता है। और फिर काजी फायज ईसा दो सरप्राइज दिए जी। एक वो कायदे आजम यूनिवर्सिटी के अंदर गए और वहां पर उन्होंने कहा स्टूडेंट यूनियंस को बहाल किया जाए। दूसरा उन्होंने जी 28 सितंबर को फैजाबाद धरना केस जो उसमें रिव्यू पिटीशन थी नजरसानी की, उसको जी लगा दिया, उसको लगा दिया उन्होंने तकरीबन 6 सालों के बाद, वो लग गया। अब सबकी नींदें उड़ गई कि अगर कोई ऐसा फैसला काजी लिख जाता है कि वर्दी के अंदर कोई भी जर्नैल हो, हाजिर हो, साबिक हो, जो भी हो, सियासत के अंदर इंटरफेरेंस ना करे। और हमारा तो जो हमारी जो प्रायोरिटी है, प्रायोरिटी नंबर 1 ही है शतरंज की जाल बिछा देना, शतरंज की का जाल बिछाना, फिर वो बसात बिछाना, फिर वो शतरंज का खेल खेलना और चाले चलना, ये इन, ये आउट, ये माइनस, ये प्लस, ये गया, ये आया, इन आउट में हम लगे होते हैं, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में लगे होते हैं। लिहाजा हम कैसे इस काम से पीछे हट सकते हैं? तो लिहाजा एक दफा तो खबर आई कि अटॉर्नी जनरल के जरिए आईएसआई इसको चैलेंज कर रही है, और आईएसआई से ये खबरें भी आई कि क्योंकि फौज, ये जो आईएसआई है उनके जवानों का मोराल डाउन होगा इस तरह के फैसलों से, तो लिहाजा हम अटॉर्नी जनरल के जरिए इसको चैलेंज कर रहे हैं। फिर एक और ऑप्शन भी ये था कि जो दरखास्त गुजार हैं वो अगर अपनी दरखास्तें ही वापस ले लेते हैं तो फिर कैसे पॉसिबल होगा इसकी समात। तो आज आई भी उन्होंने दरखास्त वापस ले ली, उन्होंने कहा हम नजरसानी नहीं चाहते, जो फैसला है ठीक है, जो पहले 2017 में होगा ठीक है,
ہم مزید کوئی اس میں نہیں چاہتے۔ پھر امان اللہ کنزانی، وہ وکیل تھے ماضی میں شیخ رشید صاحب کے، اور یہ وہی امان اللہ کنزانی بلوچستان والے ہیں جو اس وقت تو وزیر قانون ہے یا وزیر غالب داخلہ ہے جو ہے بلوچستان کے، خیر تو، اور یہ شیخ رشید کے وکیل تھے اس کیس کے اندر۔ شیخ رشید کے یہ وکیل تھے امان اللہ کنزانی نے کہا کہ میں بلوچستان کا نگران وزیر قانون بن چکا ہوں، نگران وزیر قانون میں بن چکا ہوں، اور سپریم کورٹ میں شیخ رشید کے وکیل کی حیثیت سے پیش نہیں ہو سکتا۔ میں کہا میں بھی پیش نہیں ہو سکتا کیونکہ میں بلوچستان کا نگران وزیر قانون بن چکا ہوں، اور آئی بی جو ہے انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہمیں ریویو نہیں چاہیے۔ تو یہ اسٹیبلشمنٹ نے مینجمنٹ کر کے بڑے اچھے طریقے سے مینجمنٹ کر کے انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ، اس سے پہلے کوئی فیصلہ دیتے، اس سے پہلے کوئی نیا کھلارا ہوتا، اس سے پہلے کوئی نئی پنگے بازی ہوتی، انہوں نے اس کے پر کاٹ دیے۔ تو یہ قاضی صاحب نے جو سرپرائز دیے تھے اس کے بدلے میں ایک بڑا سرپرائز ہے جو آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ملا ہے۔ اس کے علاوہ جی ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کیا گیا ہے سائفر والے کیس میں، ضمانت والا معاملہ ہے، وہ اب 2 اکتوبر کو اس کی سماعت ہوگی۔ کاز لسٹ آ گئی ہے، 2 اکتوبر کو جناب اس پہ سماعت ہوگی منڈے والے دن، اور یہ پچھلے 3 منڈوں سے کام چل رہا ہے، پچھلے منڈے، اس سے بعد اگلے منڈے، اور اب اگلے منڈے جی اس پر سماعت ہوگی، اور پھر بھی اس سے کچھ نکلے گا نہیں نکلے گا، ابھی دلائل ہی نہیں ہوئے، ابھی دلائل ہی نہیں ہوئے، ابھی کوئی معاملہ درخواست لگائی، پھر چھٹی پہ چلے گئے، پھر اس کو انٹرٹین نہ کیا، پھر کہا جی اوپن کورٹ ہوگی یا ان کیمرہ ہوگی، وہ ٹال دیا، اب اگلے منڈے پہ وہ چلی گئی ہے۔ لہٰذا ایک معاملہ تو یہ ہو گیا، صورتحال جو ہو گئی ہے نا خان سے جو میں نے ڈیل کی بات کی، نئی مشرف بٹ ہے انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں یہ اے آر وائی کے ساتھ، وہ کہتے ہیں عمران خان سے ڈیل بہت مشکل ہے، خان کے ساتھ ڈیل بہت مشکل ہے، نواز شریف سے ہر دفعہ ڈیل آسانی سے ہو جاتی ہے، اب تو سیاسی حریف بھی کہہ رہے ہیں قیدی نمبر 804 سنبھالا نہیں جا رہا، سیاسی حریف بھی مان گئے ہیں کہ قیدی نمبر 804 کو سنبھالنا پاسبل نہیں، وہ نہیں سنبھالا جا رہا، اور آج پھر اعتزاز احسن نے بھی اس پہ مہر لگا دی، انہوں نے کہا کہ عمران خان کے بغیر کوئی الیکشن نہیں ہونا، کوئی الیکشن پاسبل نہیں ہے عمران خان کے خلاف، ایسے الیکشن کو عوام نہیں مانے گی، اگر کسی کو لگتا ہے کہ ایسا الیکشن کرانا ہے اور کام چلانے کا، عوام نہیں مانے گی، بلکہ ایسے الیکشن کو عوام جوتے کی نوک پر رکھے گی، عوام جی جوتے کی نوک پر رکھے گی ایسے الیکشن کو۔ اور پھر شاہد خاقان عباسی نے بھی آج جو جوتے مارے ہیں نون لیگ کی سابقہ حکومت کو، انہوں نے کہا کہ ہماری حکومت نے 16 ماہ میں ایک بھی کام نہیں کیا، 16 ماہ بہت لمبا عرصہ ہوتا ہے، فیصلے کرنے کے لیے ایک دن ہی کافی ہوتا ہے، کہ اگر کچھ کرنا ہو نا، فیصلہ کرنا ہو تو ایک دن ہی کافی ہوتا ہے، یہ مت سمجھیں کہ جو ہے وہ انہوں نے ٹائم کم تھا، 16 ماہ ایک لمبا عرصہ ہوتا ہے۔ اور پھر جی جو ہے شیخ رشید کی گرفتاری کے حوالے سے بھی راولپنڈی پولیس کے پی آر او نے بتایا کہ جی ہمارے پاس نہیں ہے، ہماری حدود میں نہیں ہے جہاں سے گرفتار کیا گیا ہے، عدالت نے کہا ہمارے پاس شواہد ہیں، ہمیں پتہ ہے راولپنڈی نے مل کر گرفتار کروایا ہے شیخ رشید کو، اور اگر کل کو آپ کی موجودگی ثابت ہو گئی تو یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا، امید ہے آپ اگلی سماعت پر مثبت جو ہے وہ جواب لے کر آئیں گے 2 اکتوبر تک، پھر جی اس معاملے کے اندر بھی سماعت ملتوی ہوگی۔ ٹی آر ٹی ترکی کا ادارہ ہے، وہاں نگران وزیر اعظم نے انٹرویو دیا ہے اور کہتے ہیں کہ ہم کسی کے ساتھ نہیں ہیں، ہم نیوٹرل ہیں، اور میں یقین دلاتا ہوں کہ انتخابی عمل صاف اور شفاف ہوگا، اور اسحاق ڈار کے خلاف بھی گھیرا حضور تنگ ہو چکا ہے، اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس دوبارہ کھل گیا ہے، اسلام آباد کی احتساب عدالت نے 10 اکتوبر کو اسحاق ڈار کو طلب کر لیا ہے، اور جب سے نیب ترامیم کا عدم ہوئی ہیں تو عدالت نے اب بڑی تیزی کے ساتھ فیصلے کرنا شروع کر دیے ہیں، تو بہت مشکل ہے جی عمران خان کو روکنا، باؤ جی کا واپس آنا بڑا مشکل ہے، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں میں پاؤں پڑ جاؤں گا، بس کر دو، خدا کے لیے بس کر دو، ایک طرف کہتے ہیں کہ وہ جی عمران خان کیا ہے، ایک طرف کہتے ہیں عمران خان کیا ہے، لیکن نہیں ہو رہا، سب کچھ کر کے دیکھ لیا، مزید ملک کی بربادی بھی کر کے دیکھ لے، اینڈ میں آ کے قیدی نمبر 804 سے بات کرنی پڑے گی۔